बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं आपको पंजाबी ज़ुबान में पाकिस्तान के एक बड़े नामवर गुलूकार आलम लुहार, उन्होंने एक गीत गाया था, बोल मिट्टी दिया बावया। आज उनके चंद अल्फाज की मैं आपको तशरीह सुनाना चाहता हूँ। बहुत पुराना उनका सॉन्ग था, मिट्टी दिया बावया। बाबा का मायना क्या है? बाबा का मायना बाप, उस्ताद, फ़कीर, दरवेश के माने में आता है बाबा। बोल मिट्टी दिया बावया, यहाँ मिट्टी से के बावे से मुराद इंसानी जिस्म है, इंसान है। आप कहते हैं बोल मिट्टी दिया बावया, आगे कहते हैं उसके अंदर एक शेर है, उसकी तशरीह आपको सुनाना चाहता हूँ। कहते हैं माँ धी नूं मत्तां देंदी तू माया च मोई नहीं, तैनू लज किसे दी नाही, सिर थी लै गई लोई नहीं, साहिब दा दरवाज़ा नीवा तू पगड़ी उचियाई नहीं, जाग सवेरे गाफल कुड़िए सुत्या रहन विहाई नहीं, की होया तैनू चरखे तंद नहीं पाई नहीं, बन बैठी मन फूला रानी घर विच हुक्म चलाया नहीं, 9 दरवाजे महल तेरे दे उच्चा बहुत बनाया नहीं, जिस कोलू तू कोठा लिता है कागज नहीं करवाया नहीं, खबर नहीं हो कद धक्का मिलना है लिखिया नहीं किराया नहीं, नदी किनारे ढाह हमेशा कंध रेत दी पाई नहीं, जाग सवेरे गाफल कुड़िए सुतिया रहन विहाई। उनके इन अशार का मतलब हम सुनते ज़रूर हैं मगर हम समझने की कोशिश नहीं करते और जल्दी समझ में भी नहीं आते। मैं आपको उनके इस पंजाबी फरमूदात का तर्जमा सुनाना चाहता हूँ, सुने। वो कहते हैं माँ धी नूं मत्तां देंदी तू माया च मोई नहीं। माँ से मुराद रूह है, माँ रूह को कहा गया है। धी से मुराद ये इंसानी जिस्म है। बड़ी आला दर्जे की बात की है। कहते हैं माँ धी नूं मत्तां देंदी तू माया च मोई नहीं, यानी रूह इंसानी जिस्म को समझा रही है कि तुझके तेरे अंदर तकब्बुर, गुरूर, फ़ख्र बहुत ज़्यादा है। तू अपने आप को बड़ा फुल पावर तस्वर करता है, तू कुछ भी नहीं है, मिट्टी दिया बावया। कहते हैं माँ धी नूं मत्तां देंदी, माँ धी को समझा रही है, रूह जिस्म को समझा रहा है, तू माया च मोई नहीं, तू तकब्बर में ख़त्म हो गई, तैनू लज किसे दी नाही, मुँह थी लै गई लोई नहीं। ऐ इंसानी जिस्म तू बड़ा बेशर्म हो गया, तू बहुत बेहया हो गया, तूने वो काम किए जो तुझे करने नहीं चाहिए थे। ये रूह जिस्म को समझा रही है। तैनू लज किसे दी नाही, तूने किसी की इज्जत का लिहाज ही नहीं रखा, ना मालिक रब्बुल आलमीन का लिहाज रखा, ना मेरा तूने ख्याल रखा। रूह कह रही है, माँ को बनाया हुआ रूह। तैनू लज किसे दी नाही, सिर थी लै गई, मुँह थी लै गई लोई नहीं, साहिब दा दरवाज़ा नीवा तू पगड़ी उचियाई नहीं। साहिब का दरवाज़ा नीवा, इससे मुराद कब्र में जाना नीचे है, कब्र नीचे है। साहिब दा दरवाज़ा नीवा तू पगड़ी उचियाई नहीं, यानी तूने तकब्बर किया, फ़ख्र किया, गुरूर किया। की होया तैनू चरखे तंद नहीं पाई नहीं। इसका क्या मतलब? चरखे तंद डालना, ज़िंदगी का मकसद आने का पूरा करना, नेकी करना, अच्छे अमल करना, चरखे तंद पाना। तूने नेकी की शुरुआत ही नहीं की, तूने अपने आप को रब के अहकाम के मुताबिक ढाला ही नहीं है। रूह कह रही है की होया तैनू चरखे तंद नहीं पाई नहीं, ये नेकी का तूने अभी काम शुरू ही नहीं किया। बन बैठी मन फूला रानी घर विच हुक्म चलाया नहीं। घर क्या मुराद है? ये इंसानी जिस्म। घर विच हुक्म चलाया नहीं, यानी हाथ तेरे ताबे थे, आँख तेरे ताबी थी, ज़ुबान तेरे ताबे, पाँव तेरे ताबे, पूरा इंसानी ढांचा तेरे ताबे। की होया तैनू चरखे तंद नहीं पाई नहीं, बन बैठी मन फूला रानी घर विच हुक्म चलाया नहीं।
یعنی اے جسم تو نے اپنے گھر میں اپنا ہی حکم چلایا ہے، رب کا حکم چلنے نہیں دیا۔ 9 دروازے محل تیرے دے، اچا بہت بنایا نہیں۔ انسانی جسم کے اندر 9 سوراخ ہیں، 2 آنکھوں کے سوراخ، 2 ناکوں کے سوراخ، 2 کانوں کے سوراخ، منہ کا سوراخ، اور اس کے بعد 2 انسان کے بول و براز کے سوراخ۔ تو کہتے ہیں 9 دروازے محل تیرے دے، اچا بہت بنایا نہیں، جس کولوں تو کوٹھا لتا ہے، کاغذ نہیں کروایا نہیں۔ یعنی یہ انسانی جو ڈھانچہ ہے یہ ایک کوٹھے کی طرح ہے، ایک مکان کی طرح ہے، یہ تیرے نام، اس کا کاغذ تیرے نام نہیں ہے، تو نے اس دنیا سے جانا ہے۔ جس کولوں تو کوٹھا لتا ہے، رہنے کے لیے یہ کوٹھا ہے انسانی جسم، جس کولوں تو کوٹھا لتا، کاغذ نہیں کروایا نہیں۔ کاغذ ہو ہی نہیں سکتا، یہ جسم تو مالک کا ہے۔ آج سے کئی سال پہلے کچھ بچوں نے کہہ دیا میرا جسم میری مرضی۔ میرے بھائی تیرا جسم ہے ہی نہیں، یہ رب العالمین کا بنایا ہوا ہے، اس کا مالک وہ ہے، تو نہیں ہے مالک اس کا۔ جس کولوں تو کوٹھا لتا ہے، کاغذ نہیں کروایا نہیں، یہ کاغذ تیرے نام نہیں ہے، تو بھول میں ہے، خبر نہیں ہو کد تکا ملنا ہے، لکھیا نہیں کرایہ نہیں، کچھ نہیں ہوا تیرے لکھ پڑت۔ ندی کنارے ٹھا ہمیشہ، کند ریت دی پائی نہیں۔ ندی کنارے اگر مکان ہے، ریت کی کند ہے، دیوار ہے، تو وہ کب ٹھہرے گی؟ دریا کے کنارے مکان کیسے ٹھہرے گا؟ ندی کنارے ٹھا ہمیشہ، کند ریت دی پائی نہیں، جاگ سویرے غافل کڑیے، ستیا رہن وہائی۔ میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، مجھے بڑا سرور آ رہا ہے عالم لاہور کے ان بولوں پر، اور انہوں نے آخرت کی، قبر کی، انسانی ڈھانچے کی بڑی ترجمانی کی ہے۔ کہتے ہیں ماں دھی نوں متاں دیندی، تو مایا چ موئی نہیں، تینوں لج کسے دی نہیں، سر تھی منہ تھی لے گی لوئی نہیں، صاحب دا دروازہ نیواں، تو پگڑی اچائی نہیں، جاگ سویرے غافل کڑیے، ستیا رہن وہائی۔ یعنی اے انسان جاگ، نیکی کر، کی ہویا تینوں چرخے تند نہیں پائی نہیں، تو نے نیکی کا عمل ہی نہیں کیا، شروعات ہی نہیں کی ہویا تینوں چرخے تند نہیں پائی نہیں۔ بن بیٹھی من پھولا رانی، گھر وچ حکم چلایا نہیں، بن بیٹھی من پھولا رانی، گھر وچ حکم چلایا نہیں۔ 9 دروازے محل تیرے دے، اچا بہت بنایا نہیں۔ 9 دروازے محل تیرے دے، اچا بہت بنایا نہیں، جس کولوں تو کوٹھا لتا ہے، کاغذ نہیں کروایا نہیں۔ یہ کاغذ کسی کے نام نہیں ہے، یہ عارضی ہے، ہم سب نے جانا ہے۔ جس کولوں تو کوٹھا لتا ہے، کاغذ نہیں کروایا نہیں، خبر نہیں ہو کد تکا ملنا ہے، لکھیا نہیں کرایہ نہیں۔ ندی کنارے ٹھا ہمیشہ، کند ریت دی پائی نہیں، جاگ سویرے غافل کڑیے، ستیا رہن وہائی۔ تیری ویاہ بھی ہو گیا، تیری شادی بھی ہو گئی، تو بڑا بھی ہو گیا، 40-50 سال کا بھی ہو گیا، اور تجھ میں ہوش اور عقل نہ آئی کہ میں یہاں عارضی آیا ہوا ہوں۔ بڑا ہو گیا، تجھے نیکی کرنے کا جذبہ پیدا نہ ہوا۔ رب کائنات ہمیں آخرت کی فکر اور سوچ نصیب فرمائے۔ والسلام۔